डॉलर जे अघ जे मुतलिक़ मुख़्तलिफ़ टाइम पीरियड ते मुख़्तलिफ़ ख़बरूं जेके हलनि थियूं पियूं, कॾहिं अघु घटे पियो वधे पियो। इसाक डार जेको नाणे वारो वज़ीर आहे, हुन जे मुल्क वापसि अचण खां पोइ इहो क्रेडिट घणा माण्हू हुनखे ॾियनि था पिया। पाण पुछूं था इहे तमामु सवाल एक्सचेंज कंपनी एसोसिएशन जे जनरल सेक्रेटरी ज़फ़र पाचा साहब खां, त हिन पूरे मामले में उन्हनि जो छा चवणु आहे। अचो त ॻाल्हायूं साईं। साईं बहुत बड़ी मेहरबानी कि आपने हमें वक्त दिया। सर हमें ये बताएं कि जो डॉलर की जो कमी होती है जो उनके रेट में, कभी वो बढ़ता है कभी कम होता है, ये प्रोसेस होता कैसे है और इसकी बेसिक्स क्या हैं? सिर्फ ये तो पता चलता है कि भाई इन इतनी अशारिया कम हो गई या इतना पैसे इतने रुपए कम हो गए, लेकिन ये पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है किस तरीके से डॉलर कम होता है या बढ़ता है? अस्सलाम वालेकुम जनाब। देखिए जनाब, ये जो डॉलर का ऊपर नीचे होना है, ये इसमें बहुत सारी फैक्टर्स हैं, लेकिन एक मैं आवाम की आसानी के लिए बताऊंगा कि दो रेट होते हैं। एक ओपन मार्केट रेट जो उसको हम फॉरेन एक्सचेंज कंपनीज चलाती हैं, और एक इंटर बैंक रेट होता है जो बैंक्स आपस में डील करते हैं इंपोर्टर्स के लिए, एक्सपोर्टर्स के लिए। तो ये जितना भी मैकेनिज्म है वो बेस ऑन इंटर बैंक है। अगर इंटर बैंक मार्केट बढ़ती है तो ओपन मार्केट भी बढ़ जाती है, और अगर इंटर बैंक कम होता है तो ओपन मार्केट भी कम हो जाती है। उसी तरह सेंटिमेंट्स बनते हैं लोगों के, और इसी तरह एक मूवमेंट बनती है कि अगर इंटर बैंक नीचे जा रहा है तो हमारी मार्केट भी नीचे जाना शुरू हो जाती है, और जो लोग के पास स्टॉक होता है या एक्सपोर्टर्स होते हैं या और लोग होते हैं, वो अपना डॉलर बेचना शुरू कर देते हैं। और जैसे जैसे ऊपर जाता है तो लोग अपने स्टॉक रोक लेते हैं, और जिन्होंने आगे फ्यूचर में भी लेना होता है डॉलर, वो भी लेने के लिए आ जाते हैं। क्योंकि एक इंसानी फितरत है, नफ्सियात है कि जो चीज़ महंगी हो रही होती है लोग उसकी तरफ जा रहे होते हैं, और जो कम हो रही होती है उसको लोग बेच रहे होते हैं। इसके साथ साथ जो पिछले दिनों हमारे यहाँ डॉलर ऊपर नीचे हुआ, सी सॉ बना हमारा रुपया, उसके अंदर क्योंकि अब सरफेस पे आ चुकी हैं सारी बातें कि बैंक्स और मालियाती इदारे इन्वॉल्व रहे हैं, और उन्होंने इसको डॉलर को ऊपर नीचे करने में, स्पेकुलेशन मैनिपुलेशन करने में अहम किरदार अदा किया है। स्टेट बैंक ने अभी उनको जो शोकाज नोटिस भी दिए हैं, और इसहाक डार साहब ने उनके खिलाफ कार्रवाई का भी अंदिया दिया है। इसहाक डार साहब के आने से पहले सेंटिमेंट्स और थे, अब उनके आने के बाद सेंटिमेंट्स चेंज हो गए, और डॉलर तकरीबन 22-23 रुपया कम हो चुका है। एक दो दिनों में कुछ थोड़ी सी करेक्शन आई है, डॉलर इंटर बैंक के अंदर 1-2 रुपया बढ़ा है, लेकिन अब फ्यूचर लगता है कि डॉलर नीचे रहेगा, क्योंकि इसहाक डार साहब की वजह शोहरत यही है कि वो डॉलर को कंट्रोल रखते हैं, और इकनॉमी के ऊपर उनकी गहरी नज़र है, और इन आउट वो जानते हैं। अगर हम देखें पिछले 5-6 साल में जितने वज़ीर ख़जाना आए हैं, उनमें सबसे बेहतरीन आदमी ये है। और अगर मैं ये कहूँ कि हमारी आखिरी उम्मीद है एज़ ए वज़ीर ख़जाना, तो मैं समझता हूँ ये गलत बात ना होगी, क्योंकि जैसे उन्होंने आके कहा कि IMF को मैंने बहुत अरसे से डील कर रहा हूँ, मैं उनको डील करना जानता हूँ, और मैं उसको बेहतर तरीके से डील करूँगा। आज भी वो अमेरिका गए हुए हैं, कल वो मिले IMF के डेलीगेशन से। उम्मीद है कि वो मज़ीद उनको कायल कर सकेंगे, मज़ीद कोई नरमी पैदा कर सकेंगे, ड्यू टू जो हमारे यहाँ फ्लड का जो मसला हुआ है उसकी वजह से तकरीबन $30 बिलियन का नुकसान हुआ है। गो कि ओवरऑल जो दुनिया है वो रिलेक्टेंट है हमको इमदाद देने में, और उनको एक ये रिजर्वेशन नज़र आती है कि हमारे यहाँ करप्शन बहुत है, और तो वो ये समझते हैं कि ये पैसे फिर मज़ीद करप्शन की नज़र ना हो जाए। तो लेकिन IMF ने और वर्ल्ड बैंक ने ये भी साथ साथ कहा है कि हम पाकिस्तान के लिए कोई एक स्पेशल प्रोग्राम बना रहे हैं कि जिसको हम बेहतर तरीके से लोगों को इमदाद पहुँचा सकें और पाकिस्तान को ईज़ कर सकें। तो मैं ये समझता हूँ कि इसहाक डार साहब बेहतर रहेंगे एज ए वज़ीर ख़जाना, क्योंकि पिछली हुकूमतों के जो गलतियाँ कोताहियाँ हैं वो इसको बेहतर करने में उनको आसानी रहेगी। लेकिन इसके साथ साथ मैं ये बात भी कहना चाहूँगा कि अब इसहाक डार साहब के लिए पहले की तरह ओपन फील्ड नहीं है, क्योंकि अब एक तो वो जो डॉलर का रेट है एज़ पर IMF कंडीशन उसको फिक्स नहीं कर सकते, ओपन मार्केट से डॉलर ख़रीद के इंटर बैंक में नहीं ला सकते। तीसरा जो स्टेट बैंक है वो अब उनके कंट्रोल में नहीं है, अब वो एक अलग इंडिपेंडेंट बॉडी है। तो ये 3 बड़ी अहम वजह है, और इसके साथ साथ इसके अलावा IMF की और भी कंडीशंस हैं जिसकी वजह से उनके हाथ पैर बंधे हुए हैं, लेकिन फिर भी हम समझते हैं कि बेहतरी होनी चाहिए। इसके साथ साथ जो हमारे फाइनेंशियल क्रेडेंशियल्स हैं वो मैं समझता हूँ इतने ख़राब नहीं हैं, अगर हम उसको सही तरीके से मैनेज कर लें
تو ہم کو قرض لینے کی ضرورت کم پڑے گی، اور جو ہمارے اوپر جو قرض ہیں اور ان کے جو سود کی ادائیگی ہے وہ بہتر طور پہ ہم مینیج کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ حکومت کی بہت بڑی کابینہ ہے، وہ نیچے کو چھوٹی کرنی پڑے گی۔ پھر جو ہماری بڑی بڑی کارپوریشنز ہیں، کنسلٹنٹس ہیں، بڑی بڑی تنخواہوں میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اس کو دیکھنا پڑے گا۔ اور پھر جو ہمارے پارلیمنٹیرینز کے جو ثوابدیدی فنڈز ہیں وہ ہیں، ان کو غیر ترقیاتی اخراجات ہیں، ان کو ہم کو کنٹرول کرنا پڑے گا۔ اگر ہم ان چیزوں کو کنٹرول کر پاتے ہیں تو پھر تو ہمارا بیلنس آف پیمنٹ کافی بہتر ہو جائے گا، ہمارا ٹریڈ ڈیفیسٹ بھی کم ہو جائے گا۔ لیکن اگر ہم اسی طرح چلتے رہے شاہانہ اخراجات جیسے کہ ہم کرتے ہیں تو پھر یہ ممکن نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم کو اپنی امپورٹ اور ایکسپورٹ کو بھی ری ایڈریس کرنا پڑے گا، خاص طور پہ جو ہماری امپورٹ ہے اس کو ایکسپورٹ کے ساتھ ٹیگ کرنا پڑے گا۔ میں تو یہ کہوں گا کہ ایکسپورٹر کو ہی صرف کمرشل امپورٹ کا لائسنس دیا جائے، اگر وہ $1,00,000 کی ایکسپورٹ کرتا ہے تو $2,00,000 کی امپورٹ کر لے۔ تو ادھر 30 بلین کی ہماری ایکسپورٹ ہے اور 30 بلین ہمارا ریمیٹنسز میں آتا ہے، وہ 60 بلین ہے۔ پھر کوئی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ساتھیوں ملا جلا کے $70-75 بلین ہو جاتا ہے۔ ظفر صاحب آپ سے سوال یہ ہے کہ ایک طرف جب ڈالر کی جو ریٹ ہیں اس میں کمی آتی ہے یا پھر بڑھتا ہے، تو ایک جو عام آدمی ہے اس کی زندگی پہ ڈالر کے ریٹ سے کیا فرق پڑتا ہے؟ دیکھیے جناب، بات یہ ہے جو ڈالر ہے نا، یہ ہمارے ہاں ہر چیز کی مسائل اسی سے ہی ہیں۔ خاص طور پہ اگر ہم یہ کہیں کہ مہنگائی کی جو جڑ ہے وہ یہی ہے، کیونکہ ہم امپورٹ بیس کنٹری ہیں۔ اگر ڈالر کا ریٹ بڑھتا ہے تو ہر چیز مہنگی ہوتی ہے۔ ڈالر جو ہے نا ہمارے ہاں اصل جو ہے نا مہنگائی کی وجہ ہی ڈالر ہے، کیونکہ ہم امپورٹ بیس کنٹری ہیں۔ جب ڈالر کا ریٹ بڑھتا ہے تو پیٹرول کا اور ہر چیز کا ریٹ اس سے بڑھتا ہے، اور ہماری ٹرانسپورٹیشن، ہماری جو جتنی بھی ہم چیزیں باہر سے امپورٹ کرتے ہیں وہ، اور ہمارا امپورٹ کا بل بڑھ جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے قرضے ہیں وہ بھی بڑھ جاتے ہیں۔ عام آدمی کے اوپر جو ہے نا ڈالر کے اثرات نیچے سے لے کے اوپر تک آتے ہیں، کیونکہ مہنگائی ڈالر بڑھنے سے ہی ہوتی ہے۔ اور جیسا کہ اب ہم نے دیکھا کہ ڈالر تقریباً 22-23 روپے کم ہو گیا، تو ایک معتاد اندازے کے مطابق تقریباً 3,000 ارب روپے کے ہمارے قرضے کم ہوئے ہیں۔ پٹرول مہنگا ہونے سے ہر چیز مہنگی ہوتی ہے، ٹرانسپورٹیشن، سبزی، آپ کے گھی، اور گاڑیاں، سفر کے لیے کرائے، بسوں کے، ٹرینوں کے، ہر چیز ڈالر کی وجہ سے ہی مہنگی ہوتی ہے۔ اور اگر ڈالر نیچے ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے مہنگائی میں کمی ہوتی ہے۔ ظفر صاحب ایک یہ بھی سوال ہے کہ جب کوئی بندہ باہر ٹریول کرتا ہے تو ایک سرٹن اماؤنٹ ہوتی ہے کہ بھائی آپ اگر باہر ٹریول کر رہے ہیں تو اتنے ڈالر سے اتنے پیسے آپ لے سکتے ہیں، تو اس پہ کیا معاملہ ہے کہ مطلب ٹریول کی ریگولیشنس کے حوالے سے چیزیں ہوتی ہیں یا پھر ایک سرٹن اماؤنٹ؟ کیونکہ ایک ذکر یہ بھی تھا ماضی میں، ایک اداکارہ جو تھی وہ اپنے سوٹ کیس میں جو ہے کافی ڈالرس جو ہے یہاں سے ٹریول کر کے باہر لے جا رہی تھی، لیکن جب ایک عام آدمی ٹریول کرتا ہے تو ان کے اوپر جو ہے ڈفرینٹ ریسٹرکشن لگتی ہیں، تو یہ کیا معاملہ ہے؟ دیکھیے جناب، بات یہ ہے کہ ڈالرز ایک آدمی سفر کے لیے $10,000 پر پرسن باہر لے جا سکتا ہے، یہ اس کو لے جانے کی اجازت ہے۔ اگر اس سے زیادہ لے کے جاتا ہے تو اس کی اجازت نہیں ہے، اور وہ ایک طرح کا کرمنل ایکٹیویٹی ہے۔ جیسے آپ نے فرمایا کہ ایک ماڈل صاحبہ پہلے یہ لے کے جاتی نہیں ہے، تو وہ ظاہر ہے اگر وہ لے کے گئی ہیں اور وہ پکڑی گئی ہیں تو ان پہ کیس بنا ہے، اور شاید وہ ابھی کیس چل رہا ہے۔ تو یہ لوگ جو ہے نا، اس ٹائپ کے جو وی آئی پی لوگ ہیں یا وی آئی پی لوگ ہیں، یہ اپنے وی آئی پی پروٹوکول کی وجہ سے اس طرح کر کے لے جاتے ہیں۔ تو اب کیونکہ حکومت کافی ویجیلنٹ ہے، اور ہمارے پاس وٹیف کے قوانین کے تحت کافی چیزیں چینج ہو گئی ہیں، تو اب ذرا اس طرح لے جانا مشکل ہے۔ لیکن پھر بھی اگر کوئی لوئر عملے کی مدد سے کوئی لے جائے تو وہ دیگر بات ہے، نہیں تو ٹریولنگ کے لیے $10,000 پر پرسن لے کے جا سکتا ہے۔ तव्हां ॿुधियूं ज़फ़र पाटिल साहिब जूं ॻाल्हियूं। संदुनि चवणु आहे त डॉलर जे रेट घटि थियण जे करे 300 अरब रुपया जेको पाकिस्तान ते कर्ज़ो आहे हुन में घटिताई थी आहे। मुसलसल 15 खां 20 ॾींहंनि में जेको डॉलर जे अघु में घटिताई थी आहे, उमेद इहो करे सघे थी, ऐं इहो ई ॻाल्हि बार बार ज़िक्र थी आहे। ज़फ़र साहिब चवणु आहे त मुमकिन आहे अगरि जेकॾहिं साॻी हालात रहिया त डॉलर जो अघु 200 रुपयनि ते अची करे पहुचंदो। कैमरामैन हालात काज़ी सां गॾु संजय मथराणी, KTN न्यूज़, कराची।